अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, अल्लाह जिसे बचाए उसे कोई मार नहीं सकता और जिसे अल्लाह मारे उसे कोई बचा नहीं सकता। अल्लाह की कुदरत को देखकर लोग हमेशा हैरान हो जाते हैं कि ये कैसे मुमकिन हुआ, मगर अल्लाह ताला अपनी कुदरत की निशानियां दिखाता है ताकि लोगों को पता चल जाए कि इस दुनिया को चलाने वाला कोई तो है। वो अगर चाहे तो किसी को समंदर के पानी से तो किसी को फिजाओं के अंदर से बचा ले, अगर ना चाहे तो घर के अंदर 70 पर्दे के अंदर भी फना कर देता है। रियाद में एक हिंदुस्तानी जिसकी एसी और फ्रिज की रिपेयरिंग शॉप थी, एक दिन एक सऊदी शेख उसके पास आकर झगड़ने लगा, तुमने मेरे घर में मौजूद एसीओ की सर्विस ठीक से नहीं की। हिंदुस्तानी उससे पहले प्यार से समझाता रहा, मगर वो सऊदी शेख बात सुनने को तैयार नहीं था। शेख ने गुस्से से हिंदुस्तानी को एक जोरदार थप्पड़ लगाया। इसकी वजह से हिंदुस्तानी दूर गिर पड़ा। हिंदुस्तानी का नाम सलाम था। दोस्तों याद रखें, आइडेंटिटी छुपाने के लिए नाम बदल दिया गया है। चुनांचे शेख ने सलाम को आगे बढ़कर मारना शुरू कर दिया। इधर हिंदुस्तानी भी गुस्से का तेज था, उसके हाथ में रेंज आया। उसने उसी रेंज से शेख के सर पर वार किया। शेख फौरन गिर गया और उसकी हालात खराब होने लगी। वहाँ पर मौजूद दूसरे लोगों ने पुलिस को कॉल की। चुनांचे पुलिस भी मौके पर पहुँच गई, मगर इतने में शेख का इंतकाल हो चुका था। अब हिंदुस्तानी सलाम को गिरफ्तार कर लिया गया। ये सीधा साधा कत्ल का केस था। सऊदी अदालत में उसका केस चलने लगा। 1 साल तक उसका केस चलता रहा। आखिरकार काजी की जानिब से फैसला किया गया, सलाम का सर कलम कर दिया जाए। सलाम की बीबी उस वक्त सऊदी अरब में मौजूद थी। उसका रो रो कर बुरा हाल हो चुका था। सलाम ने बीबी को समझाया कि तुम वापस चली जाओ, मगर उसकी बीबी वापस जाने के लिए तैयार नहीं थी। वो अल्लाह ताला से अपने शौहर के लिए दुआएं करती रही। दोस्तों, सर कलम होने से एक दिन पहले सलाम की बीबी को ख्वाब आया कि एक फरिश्ता आसमान से नीचे उतरा। उसके हाथ में पैसों का एक बैग था। उसने बैग को थमाते हुए कहा, तुम्हें परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। इंशाअल्लाह कल सुबह तुम्हारा शौहर रिहा हो जाएगा। आज उसकी अपने शौहर से जिंदगी की आखिरी मुलाकात थी। चुनांचे वो रोते हुए रियाद के सेंट्रल जेल में गई, जहां उसके शौहर को रखा गया था। वो जेल के दरवाजे पर खड़ी थी। इतने में एक सऊदी शेख आया जो पुराने कपड़े ज़ेबतन किए हुए थे। वो सलाम की बीबी से पूछने लगा, मेरी बहन क्या बात है, किस वजह से परेशान हो, तुम जेल के सामने किस वजह से रो रही हो। वो कहने लगी, आज जुम्मे के नमाज के बाद मेरे शौहर का सर कलम कर दिया जाएगा। इस तरह अगर वो कत्ल हो गया तो मेरा क्या होगा। मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मैं अपने शौहर के बगैर किस तरह से जिंदगी बसर करूंगी। सऊदी शेख का नाम अबू सईद था। वो कहने लगा, मेरी बहन आप परेशान ना हो, इंशाअल्लाह आपका शौहर बच जाएगा। मैं उसे बचाने की पूरी कोशिश करूंगा। आपने बस मेरे लिए दुआ करनी है। अबू सईद वहाँ से निकलकर बाजार गया। उसने जाकर एक लिबास खरीदा और सर पर पहनने वाला घुटरा खरीदा। इसके बाद एक वीआईपी बैग खरीदकर मस्जिद में चला गया। उस वक्त मस्जिद में जुमे की नमाज हो रही थी। अबू सईद एक ऊंचा लंबा कद हसीन नौजवान था। जब हाथ में बैग पकड़ा तो हर किसी को ऐसा लगता था जैसे कि ये इलाके के अमीर तरीन आदमी हो। जुमे की नमाज के बाद मस्जिद के बाहर लोग इकट्ठे हो गए, क्योंकि सलाम का उस जगह सरकलम होना था। अबू सईद को उन लोगों का नाम पता मालूम था जिन लोगों ने सरकलम करना था। चुनांचे वो सेंट्रल जेल में पहुंचा, जो कि मस्जिद के पास थी। इसने एक पुलिस वाले को कहा,
میں سرقلم کے سلسلے میں آیا ہوں، میں فلاں آدمی سے ملنا چاہتا ہوں۔ پولیس والے نے اسے سر سے پاؤں تک دیکھا تو اسے بھی ایسا محسوس ہوا جیسے یہ بہت بڑا بزنس مین ہو سکتا ہے یہ سلام کا دیا دینے کے لیے آیا ہو، یعنی سلام کو بچانے کے لیے معاوضے میں پیسہ دینے کے لیے آیا ہو۔ چنانچہ پولیس والا ابو سعید کو ایک بڑے آفیسر کے پاس لے کر چلا گیا۔ آفیسر ابو سعید سے پوچھنے لگا، تم کون ہو، کہاں سے آئے ہو اور کس لیے آئے ہو؟ ابو سعید کہنے لگا، میرا تعلق ریاض کے فلاں قبیلے سے ہے، میں سلام نامی آدمی کو چھڑوانے کے لیے آیا ہوں، میں قتل ہونے والے آدمی کے گھر والوں سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں، میں ان لوگوں کو دیا دینے کے لیے آیا ہوں۔ آفیسر قتل ہونے والے شیخ کے گھر والوں کو بلایا۔ ابو سعید ان لوگوں کو کہنے لگا، تمہارا بھائی بیٹا جو بھی تھا وہ اب اللہ تعالیٰ کے پاس جا چکا ہے، اب اس نے کبھی بھی لوٹ کر نہیں آنا، مگر اس ہندوستانی کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اس کی بیوی کا واحد سہارا اس کا شوہر ہے، اگر سلام کا سر قلم کر دیا جائے تو اس کے بیوی بچے زمانے کی ٹھوکریں کھائیں گے۔ دوسرا، اللہ تعالیٰ معاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، میں سلام کی دیا دینے کے لیے آیا ہوں۔ رشتہ دار آپس میں مشورہ کرنے لگے۔ اس کے بعد ان لوگوں نے ابو سعید سے دیا کی رقم مانگی، اگر تم سلام کو بچانا چاہتے ہو تو تمہیں 30 لاکھ ریال دینا ہوگا۔ ابو سعید کہنے لگا، اے میرے لیے معمولی سی بات ہے، میں یہ رقم دینے کے لیے تیار ہوں۔ مسجد کے پاس جو لوگ سرقلم دیکھنے کے لیے آئے تھے وہاں پر رشتہ داروں نے اعلان کر دیا، ہم نے سلام کو معاف کر دیا۔ وہاں پر اللہ اکبر کے نعرے بلند ہونے لگے۔ ہندوستانیوں کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، کیونکہ جس آدمی نے ایک انسان کی جان بچائی اس نے مانو پوری انسانیت کی جان بچائی۔ چنانچہ پولیس نے ابو سعید کو گاڑی میں اٹھایا۔ قتل ہونے والے شیخ کے رشتہ دار بھی اپنے اپنے گاڑیوں میں بیٹھ گئے اور قاضی کے پاس پہنچ گئے۔ قاضی نے ابو سعید کو پوچھا، کیا تم اس آدمی کی دیا دینے کے لیے تیار ہو؟ ابو سعید نے ہاں میں جواب دیا۔ قاضی نے جب پیسوں کے بارے میں پوچھا تو وہ کہنے لگا کہ پیسے اس بیگ میں موجود ہیں۔ چنانچہ قاضی نے بیگ کو کھول کر پیسے نکالنے کو کہا۔ جب ابو سعید نے بیگ کو کھولا تو اس میں صرف 50 ریال تھے۔ قاضی انتہائی غصے سے پوچھنے لگا، تم کہاں سے آئے ہو، کس جگہ پر کام کرتے ہو؟ ابو سعید بتانے لگا، میں فلاں ہسپتال میں کام کرتا ہوں، یہ ریاض میں پاگلوں کا علاج کرنے والا ہسپتال تھا۔ چنانچہ ابو سعید کو گرفتار کر لیا گیا۔ جب وہاں سے پتہ کروایا گیا تو معلوم ہوا کہ ابو سعید ایک پاگل آدمی ہے، 1 سال سے وہاں اس کا علاج ہو رہا ہے۔ چنانچہ سر قلم کرنے کا فیصلہ آخری جمعے تک پوسٹ پون کر دیا گیا۔ جب یہ بات سعودی وزارت داخلہ میں پہنچ گئی تو اس نے اپنے ملازموں کو حکم دیا کہ ابو سعید واقعی ایک پاگل ہے۔ چنانچہ پھر تصدیق کرنے کے بعد یہ بات سچی تھی۔ ادھر قتل ہونے والے شیخ کے گھر والے بھی دیا کی رقم لینے کے لیے مان گئے تھے۔ چنانچہ وزارت داخلہ نے سلام کے 30 لاکھ ریال دیا بیت المال سے ادا کی۔ یوں سلام خان ایک پاگل آدمی کے ذریعے جیل سے رہا ہوا۔ یوں اللہ تعالیٰ نے ایک معذور آدمی کو اس کے لیے فرشتہ بنا کر بھیجا۔ اے اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہیں، وہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے، اس کی اجازت کے بغیر ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا۔ اگر اللہ کسی کو بچائے تو اسے کوئی نہیں مار سکتا، اور اگر کسی کو مارے تو اسے کوئی نہیں بچا سکتا۔ اللہ تعالی ہمیں بھی ہر مصیبت اور پریشانیوں سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔